मेरा शौहर बहुत ही खूबसूरत दिल का मालिक था। उसने शादी के बाद कभी किसी चीज की कमी नहीं होने दी थी। हमारा घर छोटा था मगर बहुत अच्छा और साफ सुथरा था। मेरा शौहर हर महीने सब्जियों और फलों का एक ढेर घर में लेकर आता था, जिसकी वजह से मुझे खाने पीने में कभी कमी महसूस नहीं होती थी। मगर सुना है कि अच्छे वक्त मुस्कुराहटों की जिंदगी बहुत छोटी होती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। शादी के 6 साल बाद मेरे शौहर का ना जाने किस परेशानी की वजह से हर वक्त ब्लड प्रेशर हाई रहने लगा। मैंने वजह जानने की कोशिश की मगर वो हर बार टालते थे। हालांकि मैं लापरवाह और लड़कियों की तरह सिर्फ अपनी खुशी पर आराम देखने वाली लड़की बिल्कुल नहीं थी। मैं अपने शौहर के आराम और सुकून का बहुत ख्याल रखती थी। इसके बावजूद मेरे शौहर ने कभी मुझे अपनी जिंदगी के बारे में कोई बात नहीं बताई, क्योंकि मुझ में एक बड़ी खामी थी जो मेरे शौहर को बहुत नापसंद थी। दरअसल मुझे अपनी बड़ी भाभी को हर बात बताने की आदत थी। मैं अपने घर की हर बात फोन पर करके बड़ी भाभी को बता देती, हालांकि वो सब बातें बेजरूरत होती थी। मगर मेरे शौहर को ये बात बहुत नापसंद थी। वो कुछ अरसा तो मुझे टोकते रहे मगर जब असर ना हुआ तो वो खामोश हो गए। मुसलसल थकान और परेशानी का शिकार रहकर एक रोज मेरे शौहर का ब्लड प्रेशर इतना हाई हुआ कि उसने सीधा दिल का दौरा पड़ने लगा और मेरे शौहर की वफात हो गई। उस रोज तो मुझ पर क़यामत टूट पड़ी। मैं जवान और बहुत खूबसूरत थी। मेरे माँ बाप हयात नहीं थे। दो बड़े भाई थे जो अपने अपने घरों में खुश थे। मैंने अपनी शादी के भाइयों के घर एक रात के लिए भी कभी नहीं कयाम किया था। मैं दिल में मिलने जब चाहती और वापस आ जाती। मैं इन पर कभी बोझ नहीं मिलना चाहती थी। मगर शौहर की अचानक वफात के बाद मैंने बिल्कुल अकेली रह गई। मेरे यहाँ औलाद भी नहीं थी। भाइयों ने मेरे शौहर के सुरानों से बात की और फिर वापसी के लिए तैयारी करने के लगे। मैं अकेलेपन के डर से घबरा गई। मेरी खूबसूरती की वजह से मुझे अक्सर खुद को बचा कर रखना पड़ता था और अब मैं बिल्कुल अकेली हो गई हूँ। मैंने घबरा कर भाइयों के साथ जाने की बात की तो दोनों मुझे समझाने लगे। उन्होंने कहा कि शौहर से मिला हुआ घर तुम्हारे हाथ से चला जाएगा। मेरे भाइयों को खौफ था कि मेरे शौहर के खानदान वाले मुझसे ये घर और सामान छीन लेंगे। मुझे सिर्फ इज्जत के लिए छात चाहिए थी। मगर मेरे भाई मेरे लिए फायदे की सोच में थे। वो मुझे समझाने लगे कि कुछ वक्त इस घर में रहकर अपनी कदम मजबूत करो और फिर चाहे ये घर बेचकर हमारे पास आ जाना। मैं भाइयों की बात पर खामोश हो गई। कुछ अर्सा घर में जान पड़ी। पड़ोस के लोगों का आना जाना लगा रहा। फिर कुछ दिन बाद वो लोग भी आना बंद हो गए। मैं घर में अकेली रह गई। कुछ दिन बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो एक मर्द खड़ा था जिसने अपना दारा मामूल बख्श के नाम से कराया। वो मेरे शौहर के रिश्तेदार थे। मैंने उन्हें अंदर बिठाया और चाय पेश की। उन्होंने घर का जायजा लिया और किचन में चले गए। मुझे इनकी हरकत बुरी लगी मगर मैं कुछ कह ना सकी। उन्होंने बताया कि किचन में राशन कम है और पूछा कि क्या पैसे नहीं है या सामान लाने वाला कोई नहीं। मैंने शर्मिंदगी से कहा राशन खत्म हो गया है और कल लेने जाऊंगी। वो मुस्कुराए और बोले फिक्र ना करो, तुम मेरे भतीजे की बेवा हो और मैं तुम्हारी जिम्मेदारी समझता हूँ। फिर वो चले गए। कुछ देर बाद वो दोबारा आए और रक्शे में पूरा सामान लाए और घर में रख दिया और कहने लगे कि आपसे वो मेरी जिम्मेदारी उठाएंगे। मैं इनकी शुक्रगुजार थी। मेरे भाइयों ने भी ऐसा ख्याल नहीं रखा था जैसा वो रख रहे थे। उन्होंने मुझसे 1 रुपया भी नहीं लिया और जरूरत से ज्यादा सामान भी ला दिया। मगर इनकी बातें मुझे अजीब लगी। वो बार बार मुझे समझा रहे थे कि अब तुम्हारा दुनिया में कोई अपना और हालत से अलग रखने वाला रिश्ता नहीं है। तुम जवान हो, दुनिया तुम्हारा इस्तेमाल करने का मौका हाथ से नहीं जाने देगी। इसलिए बेहतर है कि अब तुम मुझे अपना समझो और अपनी हर परेशानी को शेयर किया करो। मैं तुम्हें कभी मायूस नहीं करूंगा। इस किस्म की बातें सुनकर मुझे अजीब लग रहा था मगर मैं मजबूर खामोशन रही। मैंने जल्दी से अच्छा सा खाना बनाया और हाजी साहब को खाना पेश किया, क्योंकि मैं चाहती थी कि वो जल्दी खाना खाकर यहाँ से चले जाएं। रात हो रही थी और मैं ये सोचकर घबरा रही थी कि अगर हाजी साहब रात हो जाने पर रुक जाएं तो मैं क्या करूंगी। मैं एक बेवा औरत थी। एक है और नामुहर्रम औरत का मेरे घर मौजूद होना पड़ोसियों के सामने मेरी इज्जत का मसला था। मैंने खाना लगाया तो हाजी साहब खाना खाने के दौरान भी वैसे ही बातें बुराते रहे। खाना खाने के बाद वो खड़े हुए और जाने से पहले भी मुझे बार बार दाएं दी और अपना फोन नंबर देकर चले गए। मैंने सुकून का सांस लिया। अब मेरा किचन जरूरत के सामान से भरा हुआ था। मेरे दिल में हाजी साहब के लिए कदर बढ़ा रही थी। पूरा महीना मेरे सुकून से गुजरा। घर से बाहर जाने की जरूरत महसूस नहीं हुई। भाइयों ने फोन करके मुझसे हाल हवाल पूछा तो मैंने हाजी साहब की मेहरबानी बता दी। मुझे लगा मेरे भाई शर्मिंदा होंगे और आइंदा मेरी हाल खुद पूरी करेंगे, मगर इस बार मेरी आंखों से आंसू निकले जब मेरे भाई ये सुनकर खुश हो गए और बोले कि हाजी साहब का नंबर महफूज कर लो। वो मुझे एक अजनबी शख्स के हवाले कर रहे थे जब तक कि मैं वहाँ आ रही थी। जब तक शादी के बाद मेरा शौहर जिंदा था मेरे वही भाई मुझे पर जान छिड़कते थे, मगर अब वो बदल गए थे। मैं खामोश हो गई। वो रात वक्त पर हाजी साहब बड़े एहतराम से मेरे घर आते और सामान रखकर देर तक बैठ कर बातें करते। शुरू में उनकी बातें अपनाहियत भरी होती थी मगर आहिस्ता आहिस्ता उनकी बातें दिल को भरने लगी।
وہ میرے سلائی کے کام اور میرے ہاتھ کے ذائقے کی تعریف کرتے رہتے۔ میں ان کی باتوں سے پریشان ہوتی تھی، مگر میری مجبوری تھی اور مجھے یہ احساس ستاتا تھا کہ میں ان پر بوجھ ہوں۔ کچھ عرصے بعد مجھے فکر ہونے لگی کہ میں کیسی ساری عمر حاجی صاحب کے ساتھ سوار ہو کر زندگی بسر کروں گی۔ پھر ایک دن مجھ پر حاجی صاحب کا ایک ایسا روپ ظاہر ہوا کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس دن میرے جسم سے جان سے نکل گئی اور مجھے شدت سے احساس ہوا کہ عورت اگر اکیلی ہو تو اس کا ہوشیار ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک دن مہینے کے آغاز پر حاجی صاحب راشن لے کر آئے۔ میں سامان سمیٹتے ہوئے ایک شاپر میں ہاتھ ڈالا تو میرے ہاتھ میں ایک مضبوط سی رسی آئی۔ میں نے خیریت سے شاپر دیکھا اور میری نظر اس چیز پر پڑی جس نے مجھے ہلا کر رکھ دیا۔ میرے لبوں سے بے ساختہ استغفراللہ نکلا، میرا جسم کانپ اٹھا۔ میں نے شاپر ایک طرف رکھ دیا۔ حاجی صاحب چونکے اور انجان بننے کی کوشش کرتے ہوئے شاپر دیکھ کر بولے کہ یہ دکاندار کی غلطی ہوگی۔ میں گھبرا گیا اور کچن میں چلی گئی۔ مجھے ان کی نیت پر شک ہونے لگا۔ میں خوفزدہ ہو کر کچن میں بند ہو گئی۔ وہ کھانا کھا کر چلے گئے تو میں نے دروازہ بند کر کے بہت رویا اور بڑی بھابھی کو فون کر کے سب بتا دیا۔ بڑی بھابھی نے کہا کہ تمہیں پہلے ہی ان کی حد متعین کر دینی چاہیے تھی۔ میں روتے ہوئے بھائیوں کے رویے کے بارے میں بھی بتایا تو وہ خاموش ہو گئی اور بولی کہ تم گھبراؤ نہیں، میں تمہارے بھائیوں سے بات کرتی ہوں، وہ مہینے میں 2-3 بار حال احوال لینے آیا کریں گے۔ میرے شوہر اکثر جگہوں پر رات دیر تک کام کرتے اور جلدی سے جلدی کام ختم کرتے تھے، اسی وجہ سے وہ رات کو دیر سے آتے تھے۔ بڑی بھابھی نے بھی یقین دلایا کہ وہ جلد چکر لائیں گے۔ میں ان کے سامنے تو خاموش ہو گیا، مگر مجھے بڑی بھابھی پر اب بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ مجھے لگا وہ مجھے بلا رہی ہیں۔ میرے حالات نے مجھے لوگوں سے دور کر دیا تھا۔ میرا دل اپنے بھائیوں سے بھی برا ہونے لگا تھا۔ میری راتوں کا سکون برباد ہو گیا۔ اتنی ہوش مندی تو میں اپنے شوہر کی موت پر بھی نہیں کر پائی تھی۔ میں اگلے مہینے سے پہلے اس گھر سے چلی جانا چاہتی تھی اور مجھے اب یہ خوف بھی ستانے لگا تھا کہ کہیں حاجی صاحب کسی روز مہینے سے پہلے نہ آ جائے۔ میں تو یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ حاجی صاحب کی رہائش کہاں ہے، نہ جانے وہ میرے گھر کے قریب رہتے تھے یا کسی دور دراز علاقے سے مجھے ملنے آتے تھے۔ میرا خوف چند دنوں میں ہی بہت بڑھ گیا تھا۔ سردی بھی بہت ہی زیادہ تھی۔ شام ہوتے ہی لوگ اپنے گھروں میں ہی بند ہو گئے تھے۔ میں نے کھانا کھا کر عشاء کی نماز پڑھی اور کچن کا سامان سمیٹنے لگی۔ اسی دوران دروازے پر دستک ہوئی۔ میں رات کے وقت دروازے پر ہونے والی اچانک دستک سے پہلے تو ڈر گئی۔ میں نے سوچا کون آیا ہے، مگر پھر مجھے اپنے بھائیوں کا خیال آیا کہ یقیناً وہ مجھ سے ملنے آئے ہوں گے۔ میں نے جلدی سے جا کر دروازہ کھول دیا، مگر اپنے سامنے حاجی صاحب کو دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ حاجی صاحب میرا یوں دروازہ کھولنا دیکھ کر مسکرانے لگے اور بولے لگتا ہے تم کسی کا انتظار کر رہی تھی۔ یہ کہہ کر حاجی صاحب گھر میں داخل ہو گئے۔ ان کے ہاتھ میں وہی شاپر بھی موجود تھا اور وہ اکیلے نہیں تھے بلکہ ان کے ساتھ ایک اور متھا بھی موجود تھا۔ میری حالت تو ایسی ہو چکی تھی جیسے میرا سارا خون خشک ہو گیا ہے اور روح پچھڑ گئی ہو۔ حاجی صاحب نے اپنی بات کا غور کیا اور مجھے اپنے آنے کی وجہ بتائی، جو سن کر میری جان نکل گئی۔ حاجی صاحب نے میرے سامنے وہ شاپر رکھا اور بولے کہ تم خاموشی سے میرا مطالبہ مان جاؤ یا پھر میں ان سب چیزوں کا استعمال کروں گا۔ میں اسی لالچ میں تمہارا خیال رکھتا ہوں، اپنے پیسے تم پر خرچ کیے ہیں اور میں اپنا پیسہ وصول کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے خوفزدہ نظر سے اس شخص کو دیکھا جس کے ہاتھ میں چاقو اور نوکیلی چیزیں تھی۔ میں بہت ڈر گئی۔ مجھے اب سمجھ آ رہا تھا کہ حاجی صاحب نے مجھے پہلے ہی ڈرا کر تبودروں میں رکھنے کی کوشش کی۔ میرا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ میں مجبور تھی کہ ان کی بات مان لوں، مگر اسی وقت دروازہ کھولا اور میرے بھائی اندر آ گئے۔ میرے بھائیوں نے حاجی صاحب کو دیکھ کر پوچھا اور میں نے روتے ہوئے سب کچھ بتا دیا۔ حاجی صاحب تو بہانے بنانے کے لگے، مگر میرے بھائیوں نے سختی سے انہیں روکا اور وہاں سے چلے گئے۔ میرے حالت بہت خراب تھی۔ میں نے اپنی بڑی بھابھی کو سب بتایا۔ انہوں نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ اب تم اکیلی نہیں ہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پھر میرے بھائیوں نے معاملہ سنبھال لیا اور اب مجھے اپنے ساتھ رہنے کا کہا۔ اب میں اپنے بھائیوں کے ساتھ رہتی ہوں۔ مجھے آج تک افسوس ہے کہ میں اکیلے رہ کر ہر تکلیف برداشت کرتی رہی۔ کاش میں پہلے ہی اپنی زندگی کے فیصلے سمجھداری سے کرتی۔